अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? एक चीज़ जो कि हम सारे पसंद करते हैं, अपने अंदर पैदा करना चाहते हैं, लेकिन शायद ऐसे लोगों की तादाद और तनासब बहुत ज़्यादा नहीं है। ऐसे लोगों की तादाद और तनासब बहुत ज़्यादा नहीं है कि जो एक पब्लिक स्पीकर हैं, जो अच्छे पब्लिक स्पीकर हैं, जो मुकर्रर हैं, जो लोगों के सामने अपनी बात कह सकते हैं। ऐसे लोगों की जो तादाद और तनासब है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन हर कोई अच्छा स्पीकर बनना चाहता है, क्योंकि इसके साथ बड़ी ऑनर्स अटैच्ड हैं। बिकॉज़ इस इंसान के अंदर कह लें कि जो कॉन्फिडेंस का लेवल होता है, वो कमाल का होता है। लिहाज़ा एक अच्छा पब्लिक स्पीकर होना यकीनन बड़े ऑनर की बात है। आज हम ये बात करेंगे कि हम लोग कैसे एक अच्छे पब्लिक स्पीकर बन सकते हैं, और उसके लिए चंद एक ऐसी क्वालिटीज़ और सिफ़ात और ऐसी प्रैक्टिसेस जो हैं, वो आपके सामने रखी जाएँगी कि जिनको हम सारे सीख सकते हैं। जिनको हम सारे सीख सकते हैं, हम सारे अडॉप्ट कर सकते हैं, सारे हम उससे बेनिफ़िट ले सकते हैं, और बेनिफ़िट लेते हुए एक अच्छा पब्लिक स्पीकर हम बन सकते हैं। ऐसी चीज़ें सिर्फ़ 9 हैं, हमें उनको समझने की ज़रूरत है। जब हमारे समझ में आ जाएँगी, जब हमारे ज़हन नशीन हो जाएँगी, आप यकीन कीजिएगा कि इनके करने से बहुत फ़र्क पड़ता है। और वो चीज़ें ऐसी सिर्फ़ चंद एक हैं तादाद के अंदर, लेकिन बड़ी मुफ़ीद और बड़ी आला हैं। पहली उनके अंदर क्या है, वो कहते हैं एम्ब्रेस द पावर ऑफ प्रिपरेशन, एम्ब्रेस द पावर ऑफ प्रैक्टिस। ये जो प्रिपरेशन है ना, तैयारी जो है, आप यकीन कीजिएगा, ये एक कलीदी हैसियत रखती है, ख़ासकर उन लोगों के लिए कि जो लोग अभी इसके अंदर ज़्यादा पुराने और ज़्यादा जब एक्सपर्ट नहीं हो चुके, उनके लिए, वैसे तमाम के लिए, लेकिन स्पेशली इनके लिए तैयारी करना। तैयारी क्या है कि जिन पॉइंट्स पे आप बात करना चाहते हैं, आप ऐसे पहले तो ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे पॉइंट्स लिख लें कि जिनके ऊपर आप बात करना चाहते हैं। उसके अंदर से फिर आप क्या करें, जो गैर अहम चीज़ें हैं, एक-एक करके आप निकालते चले जाएँ, और ताकि आखिर में कोई 5-6 रह जाएँ, 4 से 6 रह जाएँ, और ये आइडियल होता है। और 4 से 6 रह जाए, 6 रह जाए, ठीक है। आप फिर उनको क्या करें कि तरतीब से लिख लें कि सबसे पहले मैंने किस पे बात करनी है, सबसे उसके बाद मैंने किस पे बात करनी है, तीसरे नंबर, चौथा नंबर, 5वां नंबर, छठा नंबर, या 4 तक, ये जो भी। तो मैंने इन पे बात करनी है। फिर क्या करना है, अब आपने पहले पॉइंट को लेना है, उसके मुतल्लिक 2-3 चीज़ें नीचे आप लिख लें, उनके पॉइंट्स आप लिख लें। आपने हरफ ब हरफ अपनी स्पीच नहीं लिखनी, वरना आप पब्लिक स्पीकर वो भी चलें, कम से कम आप लोगों के सामने बात करने के हौसला तो हुआ, लेकिन उससे अगला मरहला जो है, आपने हरफ ब हरफ अपनी लिखी हुई तकरीर नहीं पढ़नी। आपने पॉइंट्स लिखने हैं, पॉइंट्स को आपने तरतीब देनी है कि किस तरतीब से मैंने इस पे बात करनी है। हर एक पॉइंट के नीचे आपने 2-3 चीज़ें दो उसके नीचे लिखनी है कि इस पॉइंट के ज़ुमरे में या इस सब टॉपिक के बारे में मैंने ये बातें करनी है। अब ये मरहला हो गया। अब अगला मरहला क्या है, आपने प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस करनी है, तन्हाई में करें, शीशे के सामने करें, अपनी फैमिली और दोस्तों के सामने करें। आप उसको प्रैक्टिस करें, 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 ये आपका काम बड़ा आसान हो जाएगा और क्वालिटी में बहुत बेहतर हो जाएगा। तो ये 9 में से ये पहली बात है, इंतहाई अहमियत की हामिल है, इंतहाई अहमियत की हामिल है। दूसरी बात उसमें जो हमारे काम आती है, वो क्या है कि डिच द परफेक्शन। ये क्या हुआ भई? कभी भी आप ये अपना हदफ ना रखें कि मैंने एक परफेक्ट स्पीच करनी है, सारों से बेहतर करनी है, मेरी मेरी स्पीच के अंदर कोई गलती ना हो। ये बात अगर आपके ज़हन के अंदर है, आप कभी भी नहीं कर पाएँगे। आप कभी भी नहीं कर पाएँगे। ये जो गलतियाँ हैं ना, ये आप गलतियों का जाना, खूबियों का आना, ये एक प्रैक्टिस है, ये एक ट्रैवल है, ये एक जर्नी है, ये एक सफ़र है, और उसके साथ-साथ ये आता है। तो आप जो है, आपने वो रास्ता लेना है, आपने डायरेक्टली जंप करने की कोशिश नहीं करनी। उसमें फिर जितनी अल्लाह ने आपको टैलेंट दिया है, जितनी आपकी प्रिपरेशन है, आप इतना जल्दी आगे जो है वो निकल जाएँगे। लेकिन आपने कभी भी ये अपना एम नहीं करना कि मैंने गलतियों से पाक जो है। हाँ, जो आपके सामने जो ब्लंडर्स हैं, यार ये मैं क्लियरली खुद इसको ब्लंडर समझता हूँ, तो मैं उसको क्यों जो है वो कहूँ, ठीक है जी, पब्लिक के सामने। लेकिन इनके अंदर भी जो ये ब्लंडर्स भी कहते हैं ना,
ان کے اندر بھی ایک خوبی ہوتی ہے، جو ان کو توجہ ملتی ہے شاید کسی کو نہیں ملتی۔ بہرحال میں اس کی وکالت نہیں کر رہا، یہ تو صرف از رائے تذکرہ ان پہ جو بات ہو گئی۔ اصل بات یہ ہے کہ آپ نے اس کو کبھی اپنا عیب نہ بنائیں کہ میں نے غلطی سے پاک کوئی جو ہے وہ کام، کوئی بھی کام آپ نہیں کر پائیں گے، آپ اسپیچ بھی نہیں کر پائیں گے۔ تیسری بات یہ ہے، دے لرن ٹو لو their یونیک وائس، their یونیک اسٹائل۔ ہر بندے کا ایک الگ سے وائس ہے، ہر بندے کے الگ سے ایک اسٹائل اور ایکسپریشن ہے۔ آپ نے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے لوگوں سے نہیں سیکھنا، ہم نے لوگوں سے سیکھنا ہے، لیکن لوگوں کی ایک گھٹیا قسم کی نکالی نہیں کرنی۔ اپنا جو ہمارا اسٹائل ہے، بولنے کا جو ہمارا انداز ہے، ہمارا جو ایکسپریشن ہے، ہماری جو وائس ہے، اللہ نے ہمیں آواز دی ہے، آپ اسے کیا کریں کہ جی آپ اسے استعمال کریں۔ اور اگلی بات جو ہے چوتھی، دے لیٹ گو آف دا فیئر آف ججمنٹ، یعنی اس کے نہ رہے کہ لوگ میرے بارے میں کیا باتیں کریں گے، آپ اس کو اپنے ذہن سے نکال دیں۔ اگر یہ ایک بہت بڑا فیئر ہے، خوف ہے، اگر یہ خوف انسان کے اندر رہتا ہے، انسان کوئی کام نہیں کر پاتا۔ اور اگر یہ خوف ہمارا پبلک سپیکنگ میں آ گیا، آپ یقین کریں آپ لوگوں کے سامنے آپ کبھی بات نہیں کر پائیں گے۔ لہٰذا لوگ میرے بارے میں کیا کہیں گے، آپ اس بات کو ذہن سے نکال دیں، بلکہ اپنے ذہن کے اندر یہ رکھیں کہ لوگ انشاءاللہ میرے بارے میں اچھی باتیں ہی کریں گے، اور میں آہستہ آہستہ بہتری کی سمت میں جا رہا ہوں، اور میرا یہ جو بہتری کا سفر ہے یہ انشاءاللہ مسلسل چلتا رہے گا۔ پانچویں بات ہے، دے بریک اوے فرام ڈسٹریکشن، دے بریک اوے فرام ڈسٹریکشن، یہ جی ٹھیک ہے، جو چیزیں آپ کی توجہ بٹانے والی ہیں، کوئی آپ کو ڈسٹرب کرنا چاہتا ہے یا کسی اور طریقے سے کوئی ڈسٹربنس ہے، آپ اس کی طرف توجہ نہ دیں۔ آپ نے اپنا فوکس اپنی پوری کنسنٹریشن کے ساتھ اپنی اسپیچ کرنی ہے، اور یہ جو فوکس ہوتا ہے نا، اس کی بڑے اندر بڑی پاور ہوتی ہے۔ کچھ بھی ہوتا رہے، آپ نے اپنا فوکس، اپنی کنسنٹریشن نہیں توڑنی۔ اور یہ بھی ایک پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو بہت ساری ڈسٹریکشنز ہوں، بہت سارے لوگ آپ کو جو ہے ڈسٹرب کرنے کی کوشش کر رہے ہوں، کوئی ایک بندہ کر رہا ہو، لیکن آپ اپنی توجہ اور اپنی ساری توانائی جو ہے وہ اپنی اس ایک کہہ لیں کہ اپنے کام کے اوپر رکھیں، تو یہ آپ نے اس کی پریکٹس بھی کرنی ہے، اس کو ذہن میں بھی رکھنا ہے۔ اور ورنہ کیا ہوگا کہ آپ کے ذہن سے جتنا آپ نے تیاری کی ہوئی ہے ساری واش ہو جائے گی، اور آپ کو سمجھ نہیں آئے گی کہ میں نے کیا بات کہنی ہے۔ اور چھٹی بات ہے، دے بڈ فیئر ویل ٹو مونوٹونی، اور ٹھیک ہے جی، دے ڈونٹ اسٹے اسٹیٹک۔ یہ کیا ہوا کہ مطلب آپ نئے نئے تجربات کرتے رہیں، اور نئے نئے تجربات کرتے رہیں، اور اس سے آپ کو بہت کچھ حاصل ہوگا۔ آپ کے 2 تجربے 3 تجربے ضائع ہوئے، چوتھا بہت کامیاب ہو گیا، وہ آپ کو ساری زندگی بینیفٹ دیتا رہے گا۔ یہ جو تجربے کامیاب نہیں ہوئے، یہ ون ٹائم لاس ہے۔ جو ایک ڈسکوری ہو گئی وہ ساری زندگی آپ کے ساتھ رہے گی۔ ساتویں بات ہے، دے سے نو ٹو کمپلیکیشن، وہ پیچیدہ باتیں نہیں کرتے، ٹیکنیکل باتیں نہیں کرتے، سمپل بات کہتے ہیں، سمپل باتیں کہتے ہیں۔ یہ بڑی بے پناہ اہمیت کی حامل ہے کہ وہ سمپل باتیں کہتے ہیں۔ آٹھویں ہے، دے اوائڈ فلر ورڈز، یہ جو فلر ورڈز ہوتے ہیں نا، بار بار ان کا استعمال کرنا، لائک، جیسے کہ آر یعنی یا یہ سو آئی مین، یہ جو فلر ورڈز ہیں نا، یہ بعض لوگوں کا تکیہ کلام بن جاتا ہے، آپ نے اس سے اوائڈ کرنی ہے۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ رک جائیں، آپ چند سیکنڈ کے لیے گہرا سانس لے لیں، اور ایک پاز اور ایک وقفہ کر لیں، لیکن یہ فلر ورڈز اچھا امپریشن نہیں چھوڑتے۔ اور 9ویں اور آخری ہے، دے ریجیکٹ نیگیٹو سیلف ٹاک، وہ کبھی بھی اپنے آپ سے منفی باتیں نہیں کرتے، اور کبھی بھی اپنی بے عزتی نہیں کرتے، اور کبھی بھی اپنا تمسخر نہیں اڑاتے، ٹھیک ہے، سیلف ڈیپریکیشن، تو وہ یہ کام نہیں کرتے ہیں، کیونکہ اس سے ایک انسان کا جو کانفیڈنس کا لیول ہے نا، جو ایک انسان کا اعتماد ہے، وہ سارا بھاڑ میں چلا جاتا ہے، اور کانفیڈنس گیا تو پھر کچھ بھی نہیں بچا۔ لیکن وہ کیا کرتے ہیں، دے ری افرم، وہ بار بار اپنے آپ کو یقین دلاتے ہیں، نہیں میں کر لوں گا، میں کر لیتا ہوں، میں بہت بہترین انسان ہوں۔ اس سے بس یہ وہ 9 باتیں ہیں جو اگر آپ ایک اچھا پبلک سپیکر بننا چاہتے ہیں تو ہمارے ذہنوں کے اندر رہنی چاہیے۔ جزاکم اللہ خیر۔